शहजादी हमारा अपने कमरे खास में तख्त पर नहायत शान से बैठी थी। इसके हाथ में एक पिंजरा था जिसमें एक नहायत खूबसूरत परिंदा था। परिंदे के पर रंग बिरंगे थे और इसकी शक्ल तोते से मिलती जुलती थी। इसके सर पर नीले रंग का एक नहायत खूबसूरत ताजनुमा कलगी बनी हुई थी, जिसकी वजह से वो बहुत खूबसूरत दिखाई दे रहा था। ये एक खूबसूरत परिंदा था। शहजादी अमारा ने एक सौदागर से खरीदा था। सौदागर ने बताया था कि ये परिंदा, जिसका नाम सुहान है, इंसानों की तरह बोलना भी जानता है। इससे जो बात भी पूछो ये फर फर इस बात का जवाब देता है। और जब परिंदे ने शहजादी को मुखातिब करके नहायत सुरीली आवाज़ में कहा, ए दुनिया की हसीन तरीन और खूबसूरत शहजादी अम्मारा सुहान, आपकी खिदमत में सलाम अर्ज करता है, तो शहजादी बेहद खुश हुई। परिंदे के मुंह से अपना नाम सुनकर वो हैरान भी हुई और इसने खुश होकर सौदागर से मुंह मांगे दामों परिंदा खरीद लिया। शहजादी हमारा परिंदे का पिंजरा लेकर अपने कमरा खास में आ गई। तख्त पर बैठकर उसने पिंजरा अपने सामने पड़ी मेज पर रख दिया और मसरत भरी निगाहों से परिंदे की जानब देखने लगी। क्या बात है सुहान, तुम खामोश क्यों हो? क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगा? क्या हमने तुम्हें सौदागर से खरीदा है? शहजादी साहिबा, ये बात नहीं है। मैं तो बहुत खुश हूँ कि एक जालिम सौदागर से, जो मुझे पेट भरकर खाना भी नहीं देता था, कम अज कम आप जैसी रहम दिल और नेक दिल शहजादी मेरे साथ ऐसा जुल्म नहीं करेगी। परिंदे ने नहायत सुरीले लहजे में कहा, ओह, तो ये बात थी। तुम शायद इसलिए चुप थे। घबराओ नहीं, मैं वादा करती हूँ कि मैं तुम्हें भूखा हरगिज नहीं रखूंगी। तुम जो भी मांगोगे फौरन तुम्हारे सामने हाजिर कर दूंगी। शहजादी ने हंसकर कहा, वाकई क्या आप सच कह रही हैं? शहजादी साहिबा, मैं जो खाने को मांगूंगा आप मुझे ला देंगी? परिंदे ने अचानक खुश होकर पूछा। बिल्कुल, तुम बताओ क्या खाना चाहते हो? हमारे बाग में बेहतरीन और हर किस्म के फलों से भरा पड़ा है। तुम बताओ, हम अभी मंगवा देते हैं। शहजादी ने सर हिलाकर कहा, तो क्या मेरे लिए सेलूब का फल भी मंगवा कर दे सकती हैं? परिंदे ने नहायत मसरत भरे लहजे में कहा। फिर अचानक वो खामोश हो गया, जैसे गलती से इसके मुंह से ये बात निकल गई हो। सेलूब का फल, ये कैसे फल का नाम है? गालबन हम पहली बार तुम्हारे मुंह से इस फल का नाम सुन रहे हैं। शहजादी अमारा ने हैरान होकर कहा, सेलूब का फल यहाँ कहाँ? वो तो छोड़िए शहजादी साहिबा, आप मुझे खाने को कुछ भी दे दें, मैं खुशी से खा लिया करूंगा। परिंदे ने सर्द आह भरकर कहा और शहजादी हैरान होकर इसकी जानिब देखने लगी। तुम बहुत दुखी मालूम होते हो, मुझे बताओ क्या बात है? और हाँ, तुम मेरा नाम कैसे जानते हो? तुमने जब मेरा नाम लिया था तो मुझे बहुत अच्छा लगा, इसीलिए मैंने तुम्हें सौदागर से खरीद लिया। अब तो इस बात पर भी हैरान होंगी कि मैं इंसानों की तरह से बोलना कैसे जानता हूँ। परिंदे ने हंसकर कहा, जाहिरी बात है, मैंने वाकई आज तक तुम जैसा बोलने वाला परिंदा नहीं देखा, लेकिन खुदा की दुनिया बेहद वसी है। दुनिया में हजारों अजायबात भरे पड़े हैं। दुनिया में लाखों करोड़ों ऐसे जानवर और परिंदे हैं जिन्हें देखकर अकल दंग रह जाती है। तुम भी शायद इन्हीं परिंदों में से हो। तुम्हारा नाम भी नया है, पहली बार सौदागर या तुम्हारे मुंह से सुना है। सोहान, बड़ा अजीब सा नाम है। हाँ शहजादी साहिबा, आप ठीक कह रही हैं। इस नाम का कोई परिंदा इस दुनिया में है ही नहीं। तो आपने ये नाम कहाँ से सुना था? क्या मतलब? शहजादी इसकी बात सुनकर चौंकी। हाँ शहजादी साहिबा, ये सच है। मैं सुहान परिंदा नहीं, आपकी तरह एक इंसान हूँ, परिंदे ने कहा। शहजादी हमारा इसकी बात सुनकर बड़ी हैरत से चौंक पड़ी और हैरत भरी निगाहों से इसकी जानब देखने लगी। तुम परिंदे नहीं इंसान हो? मगर ये कैसे हो सकता है? शहजादी हमारा ने शदीद हैरत के आलम में कहा, मैं वाकई इंसान हूँ शहजादी साहिबा, मेरी बात का यकीन करें। मेरा नाम शहजादा सुहान है। मैं मुल्क फारस का शहजादा हूँ। असल में मुझे जादू के जोर पर परिंदा बना दिया गया, वरना आज से 1 माह कबल मैं आपकी तरह एक जीता जागता इंसान था। परिंदे ने मासूम से लहजे में कहा, ताज्जुब है, लेकिन तुम्हें किसने परिंदा बनाया? किसको भला तुमसे क्या दुश्मनी? शहजादी हमारा अभी तक हैरत ज़दा थी। इसे शायद परिंदे की बातों पर यकीन नहीं आया था। दुश्मनी थी, तभी तो उसने मुझे इंसान से परिंदा बना दिया। शहजादी साहिबा, इसका नाम जासूक है। वो एक बहुत बड़ा जादूगर है, इतना बड़ा कि दुनिया के तमाम जादूगर इस जादूगर के नाम से खौफ खाते हैं। मैं इन दिनों अपने चंद दोस्तों के हमरा एक जंगल में शिकार खेलने के लिए गया था। शिकार के दौरान मेरी नज़र जंगल में मौजूद एक नहायत खूबसूरत सुनहरी बिल्ली पर पड़ी। शहजादी साहिबा, आपको एक बात बताता चलूं, मुझे असल में बिल्लियां पालने का बड़ा शौक है। मैंने अपने महल में दर्जनों नस्ल नस्ल की बिल्लियां पाल रखी थीं। वो सुनहरी बिल्ली को मैंने जब देखा तो हैरान रह गया। मेरे पास हर रंग हर नस्ल की खूबसूरत से खूबसूरत और एक से बढ़कर एक बिल्ली मौजूद थी, मगर सुनहरे रंग की इस कदर खूबसूरत बिल्ली मैंने जिंदगी में पहली बार देखी थी। बिल्ली की आंखें हल्के नीले रंग की थीं और वो इस कदर खूबसूरत दिखाई दे रही थी
کہ شہزادی صاحبہ کیا بتاؤں، میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں جو میں اس بلی کی تعریف کر سکوں۔ بہرحال میں نے اس بلی کو دیکھا تو میں نے فیصلہ کر دیا، اس خوبصورت بلی کو ہر صورت میں پکڑوں گا اور اسے پکڑ کر اپنے محل میں لے جاؤں گا۔ یہ سوچ کر میں اپنے گھوڑے سے اتر آیا۔ میں نے بلی کو پکڑنے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر بلی بہت تیز تھی۔ وہ کسی طرح بھی قابو نہیں آ رہی تھی۔ وہ تیزی سے بھاگتی اور مڑ کر چند لمحے رک کر میری جانب دیکھنے لگتی، جیسے ہنس کر کہہ رہی ہو، آؤ مجھے پکڑ سکتے ہو تو پکڑ کر دکھاؤ۔ اور جب میں اس کے قریب پہنچتا تو وہ چھلانگ لگا کر دوسری طرف بھاگ جاتی۔ وہ میرے ساتھ واقعی بلی چوہے کا کھیل کھیل رہی تھی۔ میں اسے پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے بھاگتا رہا، یہاں تک کہ میں اپنے ساتھیوں کو بہت پیچھے چھوڑ آیا۔ دوپہر سے شام ہو گئی، بلی اسی طرح مجھے اپنے پیچھے بھگاتی رہی اور پھر وہ مجھے ایک بہت ٹوٹے پھوٹے محل کے پاس لے آئی۔ محل یوں تو بے حد شاندار اور بہت بڑا تھا، مگر یوں معلوم ہوتا تھا جیسے زبردست بھونچال نے اس محل میں دراڑیں ڈال دی ہوں، اور ہوا کا ایک ہلکا سا جھونکا بھی اسے گرا دینے کے لیے کافی ہوگا۔ جنگل میں اتنا بڑا محل دیکھ کر میں ششدر رہ گیا۔ اسی اثناء میں بلی نے میاؤں کر کے مجھے اپنی طرف متوجہ کیا اور تیزی سے بھاگتی ہوئی محل میں داخل ہو گئی۔ میں اسے محل میں جاتے دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ نہ جانے کیوں محل میں جانے کے خیال سے میرے قدم لڑکھڑا رہے تھے، مگر چونکہ رات سر پر آ رہی تھی اور میں اپنے ساتھیوں سے بچھڑ کر نہ جانے کس طرف آ نکلا تھا، اسی لیے میں نے سوچا کہ مجھے اس خطرناک جنگل میں اسی محل سے اچھی پناہ اور کہیں نہیں مل سکتی۔ اور پھر وہ خوبصورت سنہری بلی بھی تو اس محل میں گئی تھی۔ ہو سکتا ہے وہ تھک کر کسی جگہ سو گئی ہو، اسی طرح اسے اچانک پکڑا جا سکتا ہے۔ یہ سوچ کر میں نے محل میں جانے کا فیصلہ کر لیا اور پھر میں ایک ٹوٹے ہوئے دروازے سے ہوتا ہوا محل میں داخل ہو گیا۔ چونکہ یہ محل جنگل میں واقع تھا اور دور دور تک کسی انسان کا کوئی وجود دکھائی دے نہیں رہا تھا، اسی لیے میرا خیال تھا کہ یقیناً کئی جنگلی جانوروں نے اس محل کو اپنا مسکن بنا رکھا ہوگا۔ اسی لیے احتیاط کے پیش نظر میں نے میان سے تلوار نکال کر ہاتھ میں لے لی اور آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا محل میں آ گیا۔ جو ہی میں نے محل میں قدم رکھا، اچانک میرے ارد گرد چمکتے ہوئے اور میرے دائیں بائیں نہایت خوفناک شکلوں والے جن زادے موجود ہوئے۔ ان جن زادوں کی شکلیں اس قدر خوفناک تھیں جنہیں دیکھ کر میں خوف زدہ ہو گیا۔ جن زادوں کے ہاتھوں میں تلواریں اور نیزے تھے، انہوں نے نیزے اور تلواریں میرے جسم سے لگا دیں۔ چلو آگے بڑھو۔ ان میں سے ایک جن زادے نے میری جانب دیکھ کر نہایت گرجدار انداز میں حکم دیا۔ شہزادی صاحبہ، اس وقت جب وہ جن زادے نمودار ہوئے تھے، مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میری زبان تالو سے چپک گئی ہو اور مجھے کسی اندیکھی طاقت نے اپنی گرفت میں لے لیا ہو۔ جن زادوں نے اس وقت مجھے آگے بڑھنے کا حکم دیا، میں نہ چاہنے کے باوجود بھی مڑا اور اس کے ساتھ آگے جانے لگا۔ میں نے کئی بار رکنے کی کوشش کی، مگر میرے قدم خود بخود اٹھ رہے تھے اور میں نے کئی بار ان سے پوچھنا چاہا کہ کون ہیں اور مجھ سے کیا چاہتے ہیں، مگر میری زبان سے ایک لفظ نہ نکل سکا۔ جن زادے مجھے لیے ہوئے ایک بہت بڑے ہال نما کمرے میں آ گئے، جہاں ہر چیز سونے چاندی اور ہیرے جواہرات سے بنی ہوئی تھی۔ ایک اونچے چبوترے پر ایک بہت بڑا تخت بچھا ہوا تھا، جس پر ایک نہایت خوفناک شکل والا بے حد بوڑھا انسان بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی برف کی مانند سفید داڑھی، مونچھ، حتیٰ کہ داڑھی تک کے بال بے تحاشا بڑے ہوئے تھے۔ اس نے سیاہ رنگ کا لباس پہن رکھا تھا، جس کے سینے پر ایک کھوپڑی اور 2 ہڈیوں کا نشان بنا ہوا تھا، جو اس بات کی نشاندہی کرتا تھا کہ وہ بوڑھا کوئی جادوگر ہے۔ اس بوڑھے جادوگر کی گود میں وہی سنہری بلی تھی جو مجھے اپنے پیچھے لگا کر اس محل تک لے آئی تھی۔ بوڑھا جادوگر اس کے سر پر ہاتھ پھیر رہا تھا۔ بوڑھے جادوگر اور اس بلی کی نگاہیں مجھ پر جمی ہوئی تھیں۔ مجھے دیکھ کر بلی نے زور سے میاؤں کیا۔ ایسا معلوم ہوا جیسے وہ بوڑھے جادوگر کو میرے متعلق کچھ بتا رہی تھی۔ بوڑھے جادوگر نے بلی کی جانب دیکھ کر سر ہلایا اور پھر میری جانب نہایت خوفناک نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ تو تمہارا نام شہزادہ سوہان ہے؟ اس جادوگر نے میری جانب دیکھتے ہوئے نہایت خوفناک انداز میں کہا۔ ہاں، میرا نام سوہان ہے، مگر تم کون ہو اور تم میرا نام کیسے جانتے ہو؟ میں نے گھبرائے بغیر اس سے پوچھا۔ جواب میں اس خوفناک شکل والے جادوگر نے ایک زوردار قہقہا لگایا، ساتھ ہی اس نے زور سے تالی بجائی۔ ایک دھماکہ ہوا اور میرے ارد گرد بھیانک شکل والے نہایت دبلے پتلے دیو نمودار ہوئے۔ ان دونوں دیووں کا رنگ کالا سیاہ تھا۔ ان کے سر جسموں کی بنسبت زیادہ بڑے تھے۔ ان کے سروں پر 2 بڑے بڑے سینگ بھی تھے۔ انہیں اچانک اپنے قریب نمودار ہوتے دیکھ کر میں گھبرا گیا۔ زاجہ دیو اور مازک دیو شہزادہ ہم سے ہمارے بارے میں پوچھ رہا ہے کہ ہم کون ہیں۔ آشاک کے پاس لے جاؤ، وہ ہمارے بارے میں ساری تفصیل بتا دے گا، اس جادوگر نے ان لوگوں کو حکم دیتے ہوئے کہا۔ اس سے قبل کہ میں کوئی حرکت کرتا، ان دیووں نے مجھے پکڑ لیا اور مجھے لے کر وہاں سے غائب ہو گئے۔
مجھے اس وقت ایک لمحے کے لیے یوں محسوس ہوا جیسے میری بینائی چلی گئی ہو، کیونکہ ہر طرف اندھیرا اچھا خاصا تھا، اور اچانک پھر روشنی لوٹ آئی، اور پھر میں یہ دیکھ کر اچھل پڑا کہ اس کھنڈر نما محل اور اس کو جاسوس جادوگر کی بجائے ایک دوسرے محل کے بہت بڑے اور عجیب و غریب کمرے میں کھڑا تھا۔ کمرے کے در و دیوار حتیٰ کہ وہاں پر موجود ہر چیز سرخ رنگ کی تھی۔ کمرے کی دیواروں پر بڑے بڑے خوفناک جھریوں اور دیووں کی تصویریں بنی ہوئی تھیں۔ ایک طرف آگ کا ایک الاؤ دہک رہا تھا جس پر ایک بہت بڑی دیگ چڑھی ہوئی تھی، دیگ سے بھاپ نکل رہی تھی، اور کمرے میں اس قدر تعفن پھیلا ہوا تھا کہ میرا لمحے بھر میں وہاں دم گھٹنے لگا۔ ارد گرد چند انسانوں کی سر کٹی لاشیں اور ان کے کٹے ہوئے ڈھیر دھڑ بکھرے ہوئے تھے، اور قریب ہی ایک بھیانک اور خوفناک شکل والا انسان کھڑا تھا۔ یہ خوفناک منظر دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ انسان کم اور دیو زیادہ دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے جسم پر سرخ رنگ کا ایک زیر جامہ تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک بڑے پھن والی تلوار تھی جو کہ خون آلود تھی۔ وہ بڑی بھیانک آنکھوں سے میری جانب دیکھ رہا تھا۔ آج آقا نے ایک اور آدم ذات کو بھیجا ہے، بہت خوب، لاؤ اسے میرے سامنے پھینک دو۔ میری تلوار اس کے خون سے سرخ ہونے کے لیے بےتاب ہو رہی ہے۔ دیگ میں پکنے والا خون پہلے ہی بہت کم تھا۔ آقا نے اچھا کیا جو ایک اور آدم ذات بھیج دیا۔ اس خوفناک شکل والے دیو نما انسان نے میری جانب دیکھ کر خوفناک انداز میں ہنستے ہوئے میرے قریب کھڑے ہو کر سیاہ دیوں سے مخاطب ہو کر کہا۔ اس کی بات سن کر میں لرز ہی اٹھا۔ نہیں، جاسوس آقا کا حکم ہے کہ اس آدم ذات کو ان کے بارے میں بتلایا جائے۔ اس کے بعد اگر یہ آقا کی حکم عدولی کرے تو یہ تمہیں اختیار ہوگا کہ تمہیں اس کے ساتھ جیسا سلوک چاہو کر سکتے ہو۔ ایک دیو نے دیو نما انسان سے مخاطب ہو کر کہا۔ ساتھ ہی انہوں نے میرے بازو چھوڑ دیے اور فوراً وہاں سے غائب ہو گئے۔ میں اس کے باوجود اپنی جگہ ساکت اور جامد کھڑا دہشت بھری نگاہوں سے اس دیو نما انسان کی جانب دیکھ رہا تھا۔ تو آدم زاد آقا نے تمہیں یہاں اس لیے بھیجا ہے کہ میں تمہیں ان کے بارے میں بتاؤں؟ بہت خوب، سنو آدم زاد، آقا ایک بہت بڑا جادوگر ہے۔ اس کا نام جاسوس جادوگر ہے، اور سنو، تمہیں جاسوس جادوگر کے حکم سے بلی تمہیں اپنے پیچھے لگا کر یہاں لائی ہے۔ آقا جاسوس جادوگر کو تم جیسے نوجوان کی اصل ضرورت ہے۔ وہ تم سے ایک معمولی سا کام لینا چاہتے ہیں۔ اگر تم ان کا کام کر دو گے تو وہ تمہیں مالا مال کر دیں گے اور تمہیں اتنا کچھ دیں گے جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اور اگر تم نے ان کی بات نہ مانی اور ان کے کام کرنے سے انکار کر دیا تو تمہارا حشر یہی ہوگا جو اس سے پہلے دوسروں کا ہوا ہے۔ ان لوگوں کو بھی یہاں لایا گیا اور انہیں آقا کا حکم سنایا گیا۔ انہوں نے آقا کا کام کرنے سے انکار کر دیا، جس کے نتیجے میں نے اپنی تلوار سے ان کے اعضاء الگ کر دیے اور ان کا خون اس دیگ میں ڈال دیا۔ اب یہ خون ابلتا ہے اور آقا جاسوس جادوگر پیئیں گے۔ یہ کہہ کر وہ نہایت خوفناک انداز میں کہکہے لگانے لگا۔ میں بے حس و حرکت اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ وہ کچھ دیر کہکہے لگاتا رہا، پھر کہنے لگا، سنو اے آدم ذات، آقا جاسوس جادوگر کو ایک شہزادی کی تلاش ہے جو دنیا کی سب سے حسین اور خوبصورت شہزادی ہے۔ آقا کی عمر چونکہ 100 برس ہو چکی ہے، اس لیے اب جادو دیوتا کے حکم کے مطابق انہیں کسی خوبصورت شہزادی سے شادی کر کے اس کا خون پینا ہے۔ خون پیتے ہی وہ ہمیشہ کے لیے امر ہو جائیں گے اور مجھے بھی کبھی موت نہ آئے گی۔ جاسوس جادوگر چونکہ بوڑھے ہو گئے ہیں اور ان کا جادو بھی آہستہ آہستہ کمزور ہوتا جا رہا ہے، اس لیے وہ اپنا جادو زیادہ استعمال میں نہیں لاتے اور نہ ہی ہمیں اپنے تلمسی بلاؤں کو اس کھنڈر نما محل سے باہر نکال سکتے ہیں۔ اس لیے وہ یہ کام تم جیسے کسی نوجوان سے لینا چاہتے ہیں۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے ایک طلسمی اور نہایت خوبصورت بلی بنا رکھی ہے جو تم جیسے شہزادوں یا وزیر زادوں کو اپنے پیچھے لگا کر یہاں لے آتی ہے۔ آقا کا حکم ہوتا ہے کہ میں تم جیسے نوجوانوں کو بغیر کسی طلسم یا جادو کے راضی کروں کہ تم ان کے لیے کوئی حسین شہزادی ڈھونڈ لو تاکہ وہ اپنا مقصد حاصل کر سکیں۔ اس بار تم آئے ہو تو سنو اے نوجوان، اس دنیا میں ایک نہایت خوبصورت شہزادی ہے جس کا نام شہزادی امارہ ہے۔ آقا کے حکم کے مطابق تمہیں اس شہزادی کو اٹھا کر یہاں لانا ہوگا، اس دیو نما انسان شخص نے کہا، اور میں پوری طرح سے چونک پڑا۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ آقا کے پاس اب زیادہ وقت نہیں ہے۔ ان کی زندگی ختم ہونے میں 3 دن کا عرصہ رہ گیا ہے۔ اگر ان 3 دنوں میں شہزادی امارہ لائی نہ گئی اور آقا نے اسے شادی کر کے اس کے خون سے غسل نہ کیا تو ان کا یہ وجود ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ اس لیے اب یہ کام تمہیں کرنا ہوگا۔ شہزادے، میں تمہیں ایک نہایت خوبصورت پرندہ بنا دیتا ہوں اور بھیس بدل کر تم شہزادی کے پاس پہنچا دوں گا۔ تم بس اسی طرح ایک بار شہزادی کے ہاتھ پر کاٹ لینا اور فوراً بے ہوش ہو جائے گی وہ۔ اس کے بے ہوش ہوتے ہی تم پنجرے سے آزاد ہو جاؤ گے اور تم جلدی سے اپنے پنجے اس کے جسم میں گاڑ دینا اور اسے اٹھا کر یہاں لے آنا۔ اس کے بعد تمہارا کام ختم ہو جائے گا، تمہیں آزاد کر دیا جائے گا، بلکہ آقا تمہیں
وعدے کے مطابق بے تحاشا انعام و اکرام سے بھی نوازیں گے۔ نہیں، میں یہ کام نہیں کروں گا۔ میں اپنی جان بچانے کے لیے کسی معصوم شہزادی کے ساتھ یہ ظلم ہرگز نہیں کروں گا۔ تم بے شک ان لوگوں کی طرح میرے جسم کے ٹکڑے کر دو اور میرا خون اس دیگ میں ابال کر پی جاؤ، مگر میں تمہاری بات ہرگز نہیں مانوں گا۔ تمہیں ہماری بات ماننی ہوگی شہزادے۔ اگر تم انکار کرو گے تو تمہارے محل سے نہ صرف تمہاری بہن بھائی بلکہ تمہارے ماں باپ کو بھی اٹھا کر یہاں لے آئیں گے اور انہیں بھی ہلاک کر ڈالیں گے۔ ہم جانتے ہیں تم اپنی بہن بھائیوں اور اپنے ماں باپ سے بے حد پیار کرتے ہو۔ ہم اپنا جادو استعمال کرنا نہیں چاہتے، مگر چونکہ ہماری زندگی ختم ہونے میں 3 دن رہ گئے ہیں، اس لیے ہم زندگی بڑھانے کے لیے بڑے سے بڑا قدم اٹھا سکتے ہیں۔ اگر تمہیں ہماری بات کا یقین نہیں تو دیکھو، ہم تمہارے ماں باپ اور بہن بھائی کو بھی یہاں لے آتے ہیں۔ اچانک میرے قریب وہی جاسوس جادوگر نمودار ہوا اور اس نے مجھے مخاطب کر کے کہا، اور پھر شہزادی صاحبہ، اس نے جادو کے ذریعے سے میرے 2 بھائی، ایک بہن اور ماں باپ کو بھی وہاں بلوا لیا۔ میں تب بھی جادوگر کی بات نہ مانا، مگر اس بدبخت جادوگر نے جب میری بہن بھائیوں کو اور باپ کو بری طرح سے اذیتیں دیں تو مجبوراً مجھے ان کے آگے ہتھیار ڈالنے پڑے۔ تب جاسوس جادوگر کے حکم سے آشاک نے منتر پڑھ کر مجھے خوبصورت پرندہ بنایا اور سوداگر کا بھیس بدل کر اس کے ہاتھ میں بیچ دیا۔ شہزادی صاحبہ، یہ سب کچھ میں مجبوری کے تحت کر رہا ہوں۔ میں نے آپ کو اسی لیے ساری تفصیل بتا دی کہ آپ مجھ پر کسی قسم کا دوش نہ دیں۔ میں مجبور ہوں شہزادی صاحبہ۔ اسی لیے یہ کہہ کر پرندہ یعنی شہزادہ سوہان خاموش ہو گیا۔ شہزادی امارہ جو پنجرے کے پاس بیٹھی غور سے پرندے کی باتیں سن رہی تھی، چونک پڑی۔ اس کا ایک ہاتھ پنجرے پر تھا۔ اس سے پہلے کہ شہزادی امارہ کا پنجرے پر سے ہاتھ اٹھاتی، پرندے نے اچانک شہزادی کی انگلی پر زور سے چونچ ماری۔ شہزادی امارہ کی آنکھیں خوف سے پھیل گئیں، اس کے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی اور وہ الٹ کر گر پڑی اور بے ہوش ہو گئی۔ جو ہی شہزادی بے ہوش ہوئی اور پرندے کا پنجرہ غائب ہوا اور پرندہ پھڑپھڑاتا ہوا شہزادی امارہ کے قریب آ گیا۔ شہزادی کے بالوں کو اپنے پنجوں میں مضبوطی سے پکڑ لیا اور پھر اس نے زور سے پر پھیلائے اور تیزی سے شہزادی کو لیے ہوئے بلند ہو گیا اور شہزادی امارہ کے کمرے کی ایک کھلی ہوئی کھڑکی سے اسے لیے ہوئے تیزی سے باہر نکلتا چلا گیا۔ شہزادی امارہ اس چھوٹے سے پرندے کے پنجوں میں یوں لٹک رہی تھی جیسے اس کا ہلکا سا بھی وزن نہ ہو۔ پرندہ یعنی شہزادہ سوہان شہزادی امارہ کو اسی طرح بالوں سے لٹکاتی نہایت تیزی سے بادلوں میں لیے گم ہوتا چلا گیا۔ ایک جھماکہ ہوا، تیز روشنی چمکی اور تخت پر بیٹھا ہوا جاسوس جادوگر چونک پڑا۔ اس وقت روشنی میں کڑکڑاہٹ پیدا ہوئی اور دوسرے ہی لمحے زمین پر ایک نہایت خوبصورت لڑکی مکمل طور پر بے ہوش نظر آ رہی تھی۔ لڑکی کے قریب ایک بار پھر روشنی چمکی اور وہی دیونما انسان آشاک نمودار ہوا۔ اس کے ہاتھ میں پنجرہ تھا اور پنجرے میں شہزادہ سوہان یعنی وہی خوبصورت پرندہ بند نظر آ رہا تھا۔ آقا، شہزادہ سوہان شہزادی امارہ کو لے آیا ہے۔ میں نے شہزادہ سوہان کو دوبارہ پنجرے میں قید کر دیا۔ حکم کیجیے میں اس کے ساتھ کیا سلوک کروں؟ دیونما انسان نے جاسوس جادوگر سے مخاطب ہو کر نہایت مؤدبانہ لہجے میں پوچھا۔ خوب، بہت خوب، تو یہ ہے شہزادی امارہ، ٹھیک ہے، اس پرندے اور شہزادی کو ہمارے پاس چھوڑ جاؤ، ہم ان کا انتظام خود کرتے ہیں۔ جاسوس جادوگر نے شہزادی نے کہا، اور آشاک کے ہاتھ میں موجود پنجرے میں بند خوبصورت پرندے کو دیکھتے ہوئے آشاک جادوگر نے جاسوس جادوگر کا حکم سن کر مؤدبانہ انداز میں سر ہلایا۔ اس نے پنجرہ سامنے رکھا اور وہاں سے غائب ہو گیا۔ آشاک کے غائب ہونے کے بعد جاسوس جادوگر تخت سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے بلی کو تخت پر بٹھایا اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا بے ہوش پڑی شہزادی امارہ کے قریب آ گیا۔ شہزادی امارہ کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں ایک مسرت انگیز چمک لہرا رہی تھی۔ چند لمحوں تک وہ شہزادی کو بغور دیکھتا رہا، پھر اس نے دونوں ہاتھ کھول کر شہزادی امارہ کی جانب جھٹکے۔ اس کی انگلیوں اور ہتھیلیوں سے نیلے رنگ کی چمک لہرا کر شہزادی امارہ پر پڑی۔ دوسرے ہی لمحے بے ہوش شہزادی کو ہوش آنے لگا اور ایک جھٹکے سے اس نے آنکھیں کھول دیں۔ ایک لمحے کے لیے وہ خالی خالی نظروں سے جاسوس جادوگر اور کمرے کو دیکھتی رہی، پھر وہ اچھل کر جلدی سے بولی، کون ہو تم؟ یہ کون سی جگہ ہے اور مجھے یہاں کون لایا ہے؟ شہزادی امارہ نے جاسوس جادوگر کی جانب دیکھ کر بے حد گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا۔ جواب میں جادوگر نے زوردار قہقہہ لگایا اور کہنے لگا، میرا نام جاسوس جادوگر ہے، میں جادوگروں کا شہنشاہ ہوں، تمہیں یہاں میرے حکم پر لایا گیا ہے۔ ہم تم سے شادی کر کے تمہیں اپنی ملکہ بنانا چاہتے ہیں، بولو کرو گی ہم سے شادی؟ جاسوس جادوگر نے شہزادی امارہ کی جانب دیکھ کر نہایت گرجدار لہجے میں کہا۔ شہزادی اور تم سے؟ شہزادی امارہ نے اس کی جانب دیکھ کر حیرت اور پریشانی کے عالم میں کہا۔ اسی وقت اس کی نگاہ تخت پر بیٹھی سنہری بلی اور تخت کے قریب پڑے پنجرے پر پڑی جس میں وہی
खूबसूरत और रंगीन परों वाला परिंदा शहजादा सुहान नहायत बेचैनी के आलम में इधर उधर फिर रहा था। परिंदे यानी शहजादा सुहान को देखकर शहजादी नील अमारा को सारी बात समझ आ गई। उसका चेहरा परिंदे को देखकर गुस्से से सुर्ख होता चला गया। तो ये मनहूस परिंदा तुम्हारे पास है, इसी ने मुझे तुम्हारे चुंगल में फंसाया है, मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। शहजादी ने गुस्सीले लहजे में कहा कि वो पिंजरे तक पहुंचती दूर खड़े जासूस जादूगर ने हाथ घुमाया और इसी लम्हे पिंजरा अपनी जगह से गायब होकर जासूस जादूगर के हाथ में आ गया। पिंजरे को गायब होते देखकर शहजादी ठिठक गई। वो तेजी से जासूस जादूगर की जानब मुड़ी और फिर इसके हाथ में पिंजरा देखकर हैरान रह गई। हैरान मत हो शहजादी, ये तिलस्मी पिंजरा है। इस वक्त चूंकि ये मेरे जादुई महल में है, इसलिए इस पिंजरे पर जादू का अमल तेज हो रहा है। अगर तुम इसे हाथ लगाओगी तो तुम फौरन जल कर राख हो जाओगी। घबराओ नहीं, तुम इस परिंदे को खत्म करना चाहती हो तो तुम्हारा ये काम मैं कर देता हूँ, जासूस जादूगर ने निहायत इत्मीनान भरे लहजे में कहा। साथ ही इसने दूसरा हाथ फिजा में लहराया। फौरन ही इसके हाथ में सोने के दस्ते वाले तेजदार खंजर आ गया। जासूस जादूगर ने पिंजरे वाले हाथ को हल्का सा झटका दिया। एक झमाका हुआ और इसके हाथ में मौजूद पिंजरा गायब हो गया, जबकि शहजादा यानी खूबसूरत परिंदा इसके हाथों में बुरी तरह से फड़फड़ा रहा था। जासूस जादूगर ने खंजर वाला हाथ उठाया, जैसे वो एक ही झटके से परिंदे की गर्दन उड़ा देना चाहता हो, मगर इसी वक्त शहजादी अमारा जोर से चीख उठी, रुक जाओ जासूस जादूगर, इस परिंदे को हलाक मत करो। ये तुम्हारा नहीं, मेरा दुश्मन है। अगर तुम मुझसे शादी करना चाहते हो तो इस परिंदे को मेरे हवाले कर दो। इसने मुझे बताया था कि ये असल में परिंदा नहीं, कोई इंसान है। तुम इसे असल हालत में मेरे सामने ले आओ। उसने मेरे साथ धोखा किया था, इसे मैं अपने हाथों सजा देना चाहती हूँ। इसने मेरे साथ धोखा किया था, इसे मैं अपने हाथों सजा देना चाहती हूँ। इसकी बात सुनकर जासूस जादूगर ने गौर से शहजादी की जानिब देखा, मगर शहजादी अमारा के चेहरे पर गुस्से के अलावा कोई तासुर ना पाकर मुस्कुरा पड़ा। तो तुम वाकई मुझसे शादी करने पर रजामंद हो? जासूस जादूगर ने मुस्कुराकर मगर कदरे हैरत भरे लहजे में शहजादी की जानिब देखते हुए पूछा। हाँ, जिस वक्त इस परिंदे ने मुझे तुम्हारी ताकत के बारे में बताया तो मैंने इसी वक्त फैसला कर लिया कि मैं तुमसे शादी जरूर करूंगी। असल में मुझे जादू वगैरह सीखने का बहुत शौक है, मगर हमारे मुल्क में चूंकि आम और छोटे छोटे जादूगर रहते हैं, इसलिए मैंने इन लोगों की तरफ ज्यादा तवज्जो नहीं दी। मेरा जी चाहता था कि मैं किसी बहुत बड़े जादूगर से मिलूं। मैं न सिर्फ इस जादूगर से शादी करूंगी बल्कि इससे तमाम जादुई सलाहियतें भी हासिल कर लूंगी, चाहे वो जादूगर इंतहाई बदसूरत ही क्यों ना हो। मगर तुम तो इंतहाई खूबसूरत जादूगर हो। तुम बूढ़े हो, मगर कोई बात नहीं, मैं जानती हूँ तुम चूंकि जादूगरों के शहंशाह हो, इसलिए मुझे यकीन है कि आप जादू की ताकत से न सिर्फ खूबसूरत बल्कि किसी जवान इंसान का रूप भी धार सकते हो। ये शहजादा अगर धोखे से मुझे तुम्हारे पास ना भी लाता तो मैं किसी न किसी तरह तुम तक पहुंचने की कोशिश जरूर करती। बहरहाल अच्छा हुआ ये परिंदा मुझसे तुम्हारे पास खुद ही लेकर आ गया, मगर इसने मुझसे चूंकि धोखा किया था और मुझे धोखा देने वालों से सख्त नफरत है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि मैं इसे अपने हाथों से सजा दूँ। क्या मैं उम्मीद कर सकती हूँ कि तुम मेरी बात मानोगे? शहजादी जादूगर की जानिब देखते हुए बोली। क्यों नहीं, हम अपनी मलका की बात नहीं मानेंगे तो और किसकी मानेंगे? अगर तुम इसे अपने हाथों से सजा देना चाहती हो तो भला हमें क्या एतराज हो सकता है? लो, अभी हम इसे इंसान बनाए देते हैं। जादूगर ने शहजादी की बात सुनकर खुश होते हुए कहा। फिर इसने जल्दी से कोई मंत्र पढ़कर परिंदे पर फूंका। एक धमाका हुआ और खूबसूरत परिंदा जादूगर के हाथ से निकलकर जमीन पर गिर पड़ा। बिजली चमकी और अचानक इस परिंदे की जगह एक निहायत खूबसूरत नौजवान आ मौजूद हुआ। नौजवान ने निहायत खूबसूरत शहजादों जैसा लिबास पहन रखा था। इसके पहलू में तलवार भी लटक रही थी। नौजवान, जो असल में शहजादा सुहान था, अपनी जगह यूं ही साकत खड़ा था जैसे वो किसी पत्थर का बेजान बुत हो। लो शहजादी, मैं इसे असल हालत में ले आया हूँ। इसे मैंने पत्थर का बना दिया है। तुम इसे जो मर्जी सजा दो, ये चीखे और चिल्लाएगा जरूर, मगर अपनी जगह से हल्की भी जुम्बश नहीं कर सकेगा। जादूगर ने शहजादी से मुखातिब होकर कहा। साथ ही उसने हाथ में पकड़ा हुआ खंजर शहजादी को दे दिया। नहीं जासूस जादूगर, मुझे इसे इस तरह सजा देने में मजा नहीं आएगा। सिर्फ चीखने चिल्लाने से क्या होता है? मैं इसे जख्मी जानवर की तरह तड़पता हुआ देखना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि ये मेरे कदमों में गिरे और गिड़गड़ा कर मुझसे रहम की भीख मांगे। तुम इस पर अपना तिलिस्म खत्म कर दो और इस खंजर की जगह मुझे कोड़ा ला दो, जिससे मैं इसके जिस्म पर चमड़ी उधेड़ दूं। शहजादी ने नफरत से शहजादे सुहान की जानिब देखते हुए कहा। जासूस जादूगर ने हैरानगी के आलम में शहजादी और फिर पत्थर के बुत बने शहजादे सुहान की जानिब देखा। फिर इसने कंधे झटक कर अपने हाथ की उंगली उठाकर
शहजादी की जानब करके हल्का सा झटका दिया। दूसरी लम्हे शहजादी के हाथ में मौजूद खंजर कोड़े में तब्दील हो गया। जासूस जादूगर ने इसी तरह उंगली उठाकर शहजादे की तरफ की तो शहजादा सुहान भी अपनी असली हालत में आ गया। इसी वक्त जादूगर ने मुड़कर तख्त पर से बिल्ली को उठाया और वो वहां से गायब हो गया। लो शहजादी, तुम जी भरकर शहजादे को सजा दो, अजियतें दो, मैं अभी चंद लम्हों में एक जरूरी काम करके वापस आता हूँ। जासूस जादूगर की आवाज गूंजी थी। शहजादी ने होंठ भींच लिए। शहजादा आगे बढ़ा और निहायत अदब से शहजादी के सामने खड़ा हो गया। लीजिए शहजादी साहिबा, मैं हाजिर हूँ। मैं चूंकि वाकई अपने मफाद की खातिर आपको धोखा दिया था, इसीलिए मैं आपका मुजरम हूँ। आप बेशक मेरी खाल उधेड़ कर रख दें, मैं उफ तक नहीं करूंगा। शहजादे ने निहायत अजीम लहजे में शहजादी से मुखातिब होकर कहा। शहजादी ने गौर से शहजादे की जानब देखा, फिर वो शहजादा सुहान झुके हुए सर को देखकर जोर से कहका लगाकर हंस पड़ी। इसे हंसता देखकर शहजादा सुहान ने चौंक कर इसकी जानिब देखा। शहजादी इस अंदाज में हंस रही थी जैसे शहजादे का तमस्खुर उड़ा रही हो। नादान शहजादे, तुम क्या समझ रहे हो कि मैंने जासूस जादूगर को कहकर तुम्हें असल हालत में इसलिए लाई हूँ कि मैं तुम्हें सजा दूँ? शहजादी ने हंसते हुए कहा। तो फिर? शहजादा सुहान ने इसकी बात सुनकर हैरत से इसकी जानब देखा। मैं असल में चाहती थी कि अगर तुम वाकई अच्छे हो तो तुम असल हालत में आ जाओगे। तुमने वाकई मेरे साथ धोखा किया था। हालांकि मैंने तुम्हारी दास्तान सुनकर फैसला कर लिया था कि मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगी, मगर तुमने मेरी बात सुने बगैर मुझे बेहोश कर दिया। तुम्हें यहाँ पिंजरे में बंद देखकर और फिर जब जादूगर तुम्हें हलाक करने लगा तो मैंने जानबूझकर ये चक्कर चलाया। जादूगर की मौजूदगी में मैं परेशान थी कि तुम्हें असल बात से किस तरह आगाह करूं। बहरहाल अच्छा हुआ कि जासूस जादूगर बर वक्त किसी काम से बाहर चला गया और मुझे तुम्हें बताने का मौका मिल गया। इससे पहले कि जासूस जादूगर यहाँ दोबारा आ जाए, हमें इसका फौरन इंतजाम कर लेना चाहिए। तुम अपनी तलवार समेट लो। जो ही जादूगर वापस आए इसकी गर्दन उड़ा दो। इसकी जिंदगी खत्म होने में 3 दिन का अरसा रह गया है, इसलिए मुझे यकीन है कि वो हम पर तिलिस्म कुव्वतें इस्तेमाल करने से गुरेज करेगा। शहजादी ने शहजादे की जानब देखते हुए कहा और शहजादा शहजादी की जानब यूँ देख रहा था जैसे इसे यकीन ही ना रहा हो कि शहजादी जो कुछ कह रही है वो सच है। शहजादी साहिबा, शहजादे के मुंह से शदीद हैरत के आलम में निकला। इससे पहले कि शहजादी कोई जवाब देती ऐन इसी वक्त धमाका होगा और वहाँ जासूस जादूगर आ मौजूद हुआ। इसका चेहरा गुस्से से बिगड़ा हुआ था। शहजादी और शहजादा इसे देखकर बुरी तरह से चौंक पड़े। शहजादे ने इंतहाई तेजी से अपनी म्यान से तलवार खींचकर बाहर निकाली। खबरदार, अपनी तलवार म्यान में डाल दो। शहजादे, तुम लोग इस वक्त किसी आम जगह पर नहीं, जासूस जादूगर के महल में खड़े हो। मुझे शहजादी के अंदाज पर पहले से ही शक था। मैं बज़ाहिर यहाँ से गायब हो गया था, लेकिन गैबी हालत में भी मैं यहाँ पर मौजूद था। मैंने तुम लोगों की बातें सुनी हैं। अब देखो मैं तुम दोनों का क्या हश्र करता हूँ। तुम लोगों ने जासूस जादूगर को धोखा देने की कोशिश की है। जासूस जादूगर धोखा देने वालों को कभी माफ नहीं करता, जासूस जादूगर ने इंतहाई गुस्सीले लहजे में कहा। साथ ही उसने अचानक अपना हाथ फैलाकर शहजादे की जानब जोर से झटका। शहजादे को एक जोरदार झटका लगा। वो फजा में उछला और दूसरे ही लम्हे हवा में उल्टा लटक गया। तलवार इसके हाथ से छूटकर नीचे गिर गई। ये देखकर शहजादी बिजली की सी तेजी से हरकत में आई। इसने कोड़ा घुमाकर जादूगर को मारना चाहा, मगर जादूगर पहले से ही तैयार था। इसकी उंगलियों से बिजली की लहरें से निकल पड़ी और कोड़े पर पड़ी। दूसरे लम्हे कोड़ा शहजादी के हाथ में राख बन गया। ये देखकर शहजादी गुस्से में गुर्रा उठी और तेजी से आगे बढ़ी और इसने निहायत फुर्ती से शहजादा सुहान की गिरी हुई तलवार उठा ली। इससे पहले कि वो तलवार लेकर जासूस जादूगर की जानब आती, इसी वक्त इसके हाथ में रोशनी लहराई और देवनुमा इंसान आशाक नमूदार हुआ। उसने नमूदार होते ही शहजादी को दबोच लिया और इसकी गिरफ्त इस कदर मजबूत थी कि शहजादी के मुंह से चीख निकल गई। आशाक, इस चालाक शहजादी को यहाँ से ले जाओ और इसे जर्क बर्क लिबास पहनाओ। हम आज ही इसके साथ शादी करेंगे और फिर इसको हलाक करके इसके खून से गुस्ल करेंगे, ताकि हमें एक मर्तबा फिर ख़त्म ना होने वाली ज़िंदगी मिल जाए। इतनी देर में हम इस शहजादे से 2 बातें कर लेते हैं। जासूस जादूगर ने आशाक की जानब देखकर हुक्माना लहजे में कहा। जासूस जादूगर का हुक्म सुनकर आशाक ने इस बात में सर हिलाया और चीखती चिल्लाती शहजादी को लेकर वहां से गायब हो गया। शहजादा उल्टा लटका फिजा में यूं झूल रहा था जैसे इसे किसी गैबी रस्सी के साथ लटकाया गया हो। जादूगर आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ इसके करीब आ गया। इसके हाथ में वही सुनहरी बिल्ली थी जिसे वो लेकर गायब हुआ था। वो बिल्ली के सर पर प्यार से हाथ फेर रहा था। शहजादा, इस बिल्ली की जानिब देख रहे हो ना? जासूस जादूगर ने शहजादे से मुखातिब होकर निहायत मगरूराना लहजे में कहा।
शहजादा सुहान नफरत भरी निगाहों से इसकी जानब देख रहा था। उसने जासूस जादूगर की बात का कोई जवाब ना दिया। ये कोई आम बिल्ली नहीं, शहजादे, इस बिल्ली में अपनी जान डाल रखी है। अपना खास जादू इस्तेमाल नहीं करना चाहता था, इसलिए मैंने तुम्हें यूं जादू से उल्टा लटका दिया, वरना तुम तो क्या, दुनिया की कोई ताकत मुझे हलाक नहीं कर सकती। हाँ, चूंकि मेरी तिलिस्मी ताकतें कमज़ोर होती जा रही हैं और मेरा किसी नौजवान लड़की को हलाक करके इसके खून से नहाना ज़रूरी हो गया है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि मेरे बदन पर हल्का सा भी किसी किस्म का कोई ज़ख्म या निशान आ जाए, तो मेरी सारी मेहनत ज़ाया हो जाती। इसीलिए मैंने तुम्हारे साथ मुकाबला नहीं किया। हाँ, मैं तुम्हें इस बिल्ली के मुतालिक बता रहा था। इस बिल्ली में मेरी जान है। अगर इस बिल्ली को हलाक कर दिया जाए तो मैं भी इसके साथ साथ मर जाऊंगा। इस बिल्ली में चूंकि मेरी जान है, इसीलिए इस बिल्ली को रोज़ाना मुझे कम अज़ कम एक इंसान का खून और गोश्त खिलाना पड़ता है। आज तुम्हारी बारी है। मैं इस बिल्ली को तुम पर छोड़ दूंगा। ये भूखे शेर की मानद चंद लम्हों में ना सिर्फ तुम्हारा खून पी जाएगी, बल्कि तुम्हारा गोश्त हड्डियों समेत चट कर जाएगी, और फिर चंद लम्हों में तुम्हारा नामो निशान भी बाकी ना रहेगा। जासूस जादूगर ने ये कहकर नहायत भयानक अंदाज में कहका लगाने लगा, मारने वाले से बचाने वाला ज्यादा ताकतवर है। जासूस जादूगर, तुम किसी भूल में मत रहना। मुझे अपने खुदा की जात पर पूरा भरोसा है। अगर मेरी ज़िंदगी के दिन पूरे हो चुके हैं और मेरी मौत भी खुदा ने ऐसे ही लिखी है, तो मुझे ज़रूर मौत आएगी। और अगर खुदा को मेरी ज़िंदगी मंजूर है तो तुम क्या, दुनिया की कोई ताकत मुझे हल्का सा भी नुकसान पहुंचा नहीं सकती। शहजादा सुहान ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा, लगता है मौत करीब देखकर तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, जो तुम मेरे हाथों से जिंदा बच निकलने के ख्वाब देख रहे हो। लो, तैयार हो जाओ, मौत तो तुम्हारा मुकद्दर बन चुकी है। जासूस जादूगर ने कहा, और फिर इसने बिल्ली को जमीन पर डाल दिया। जासूस जादूगर ने हाथ झटक कर बिल्ली पर बिजली की सी लहरें फेंकी। बिजली के मुंह से एक खौफनाक घुराहट निकली और दूसरे लम्हे इसका कद बढ़ने लगा। इसका कद बढ़ते देखकर उल्टा लटके हुए शहजादे के चेहरे पर कदरे खौफ के आसार फैल गए। इसे खौफजदा देखकर जादूगर जोर जोर से हंसने लगा, और फिर चंद ही लम्हों में बिल्ली ने एक कदावर शेर का रूप धार लिया। इसके हलक से खौफनाक बुराहटें निकल रही थीं। इसकी गोल गोल और सुर्ख सुर्ख आंखें शहजादे पर जमी हुई थीं। अचानक बिल्ली इस अंदाज में अपने पिछले पैरों पर बैठ गई जैसे कोई शेर शिकार पर हमला करने वाला हो। इससे पहले कि बिल्ली शेर की मानद उछल कर शहजादे पर हमला करती, ऐन इसी वक्त कमरे का दरवाजा एक जोरदार धमाके से खुला। दूसरे लम्हे दरवाजे पर शहजादी अम्मारा नमूदार हुई। इसके हाथ में तलवार थी और इसके जिस्म पर जख्मों के जा बजा निशान नजर आ रहे थे, जैसे वो किसी दरिंदे से मुकाबला करके आई हुई। इसकी निगाह जो ही शेरनुमा बिल्ली पर पड़ी, जो उल्टा लटके शहजादे पर हमला करना चाहती थी। ये देखकर शहजादी का हाथ पिछली किसी हरकत से तेजी से आया और दूसरे ही लम्हे उसके हाथ से तलवार निकली और किसी तीर की मानद उड़ती हुई बिल्ली की गर्दन पर ऐन धंसती चली गई। बिल्ली के हलक से एक फलक शगाफ धाड़ निकली और वो उलटकर जमीन पर गिर पड़ी और बड़ी बुरी तरह से तड़पने लगी। इसके साथ ही जासूस जादूगर के मुंह से भी चीख निकली और वो भी उलटकर गिर पड़ा और दोनों हाथों से अपनी गर्दन पकड़ ली। चंद लम्हों तक बिल्ली तड़पती रही, फिर इसका वजूद ठंडा पड़ने लगा और देखते ही देखते वो आम हालत में आ गई। इसी वक्त एक शोला उभरा और दूसरे ही लम्हे बिल्ली और जासूस जादूगर पर गिरा। इसके साथ ही इन दोनों के जिस्म खुश्क लकड़ी की तरह जलने लगे। ऐन इसी वक्त उल्टा लटका हुआ शहजादा जमीन पर आ गिरा। शहजादी हैरत भरी निगाहों से जासूस जादूगर के जलते हुए जिस्म को देख रही थी। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि जासूस जादूगर को कैसे आग लग गई। इसे हैरत ज़दा देखकर शहजादा मुस्कुराकर आगे बढ़ा और इससे मुखातिब होकर बोला, शहजादी साहिबा, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी जान बचा ली। असल में इस जादूगर की जान इस बिल्ली में थी। मुझे अभी कुछ देर पहले इस जादूगर ने खुद ही बताया था। उसने कहा था कि अगर इस बिल्ली को किसी तरह से हलाक कर दिया जाए तो इसके साथ ही इसकी भी मौत वाक़ई हो जाएगी। आपने बिल्ली पर तलवार फेंकी। चूंकि ये हमला मुझ पर हो रहा था, इत्तफाकन आपका निशाना दुरुस्त लग गया, जिसकी वजह से न सिर्फ बिल्ली हलाक हुई बल्कि खुद जासूस जादूगर भी मौत की आगोश में जा पहुंचा। तो ये बात है, खुदा का शुक्र है कि ये बदबख्त अपने अंजाम को पहुंचा, वरना जाने ये हमें किस किस अजाब में मुब्तला कर देता। शहजादी ने शहजादे की बात सुनकर खुश होते हुए कहा, शहजादी साहिबा, ये आपके बदन पर जख्मों के निशान कैसे हैं? और आपको तो वो देवनुमा इंसान आशाक ले गया था। शहजादे ने हैरानगी भरी आंखों से देखा और शहजादी की तरफ देखते हुए पूछा, आशाक मुझे उठाकर ले गया तो इस वक्त मेरे हाथ में तुम्हारी तलवार थी। इसकी गिरफ्त पर मैंने खुद को झटका देकर आज़ाद करवाया और फिर मौका मिलते ही मैंने इसके पेट में घोंप दी तुम्हारी तलवार। आशाक
کے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی اور مجھ پر زخمی درندے کی طرح جھپٹا اور اس نے مجھے زخمی کر دیا، مگر میں نے موقع ملتے ہی اس کی گردن اڑا دی۔ تب میں بھاگتی ہوئی اس کمرے میں آ گئی۔ کمرے کا دروازہ کھول کر جب میں نے بلی نما شیر کو تم پر حملہ کرتے دیکھا تو بے اختیار اس پر میں نے تلوار کھینچ ماری، جو واقعی اتفاقاً سے ہی نشانے پر لگی۔ میں واقعی نہیں جانتی تھی کہ بلی کے ہلاک ہونے سے جاسوس جادوگر بھی مر جائے گا۔ شاید جاسوس جادوگر کی ہلاکت ایسے ہی آنا لکھی تھی۔ شہزادی نے مسکراتے ہوئے شہزادے کی بات کا جواب دیا۔ عین اسی وقت زوردار گڑگڑاہٹ کی آواز سنائی دی اور اسی لمحے محل اس پوری طرح سے لرزنے لگا جیسے زبردست زلزلہ آ رہا ہو۔ یہ دیکھ کر شہزادے نے کہا، شہزادی صاحبہ، لگتا ہے جاسوس جادوگر ہلاک ہونے کے بعد اس کا طلسمی محل بھی تباہ ہونے والا ہے۔ آئیے یہاں سے باہر نکلتے ہیں، اگر ہم یہاں رہے تو ہمارا زندہ رہنا مشکل ہو جائے گا، شہزادے نے شہزادی سے مخاطب ہو کر کہا، اور اس نے جلدی سے شہزادی کا ہاتھ پکڑ لیا۔ شہزادی نے اس بات میں سر ہلایا اور پھر وہ دونوں تیزی سے باہر بھاگے۔ عین اسی وقت ہر طرف گہری تاریکی چھا گئی اور شہزادہ سوہان اور شہزادی کو ایک زوردار ٹھوکر لگی اور وہ دونوں موقع پر زمین پر گر پڑے۔ عین اسی وقت اندھیرے میں گونجدار آواز ابھری، مجھے مارا شہزادی امارہ نے، میرا نام جاسوس جادوگر تھا۔ اس آواز کے ساتھ ہی ہر طرف روشنی پھیل گئی۔ شہزادہ سوہان اور شہزادی امارہ جلدی سے اٹھ کھڑے ہوئے اور پھر خود کو ایک کھلے میدان میں پا کر حیران رہ گئے۔ ان کے قریب ہی شہزادہ سوہان کے والدین اور بہن بھائی کھڑے تھے۔ شہزادہ سوہان انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ شہزادے نے ان سے شہزادی امارہ کا تعارف کروایا۔ وہ بہت خوش ہوئے شہزادی سے مل کر۔ شہزادی قدرے پریشان نظر آ رہی تھی جبکہ شہزادہ سوہان اور اس کے والدین خوش تھے۔ شہزادے نے شہزادی کو پریشان دیکھ کر کہا، شہزادی صاحبہ، آپ پریشان نہ ہوں، یہ ہمارے ملک کی سرحد ہے، یہاں سے چند کوس کے فاصلے پر ہمارا ملک ہے، آئیے آپ ہمارے ساتھ چلیے، ہم آپ کو آپ کے ملک نہایت عزت کے ساتھ پہنچا دیں گے۔ شہزادے کی تائید میں ملکہ اور بادشاہ سلامت نے بھی شہزادی امارہ کو تسلی دی۔ شہزادی خوش ہو گئی اور پھر وہ اپنے ملک کی جانب روانہ ہو گئے۔ بادشاہ سلامت نے وعدہ کے مطابق شہزادی کو شہزادہ سوہان کے ہمراہ نہایت شان و شوکت سے اس کے ملک روانہ کر دیا۔ شہزادی کے والدین شہزادے سے مل کر بہت خوش ہوئے۔